बकरीद का दिन था। तमाम लोग खुशी खुशी ईद की नमाज के लिए गए। नए कपड़े जेब तन करके ईद की नमाज पढ़ी। जो ही नमाज से फारिग हुए तो उन तमाम लोगों को एक जोरदार आवाज सुनाई पड़ी। करीब से बिजली के कड़कने के साथ साथ जोरदार तसादुम धमाके की आवाज सुनाई पड़ी। जब लोग उस आवाज की तरफ दौड़े तो क्या देखते हैं कि एक बहुत बड़ा ट्रेन हादसा पेश आया है। एक एक्सप्रेस ट्रेन को पीछे से एक माल बरदार ट्रेन ने टक्कर मार दी है, जिसकी वजह से बड़ा हादसा पेश आया है। हर तरफ से रोने चिल्लाने की आवाजें आ रही है, आहो फोगा की आवाजें आ रही है और सभी आहें भर रहे हैं। सामान बिखरा पड़ा है, लाशें बिखरी पड़ी है, लोग जख्मी हालत में पड़े हैं। तो ये तमाम लोग जिनके सर में टोपियां थी, बदन में कुर्ता पाजामा था, चूंकि अभी अभी बकरीद ईद उल अजहा की नमाज से फारिग हुए थे, तो इतने बड़े हादसा को देखने के बाद तमाम लोग कुर्बानी को छोड़ करके, गले मिलना छोड़कर, एक दूसरे को मुबारकबादी देना छोड़कर, सबसे पहले गांव की मस्जिद से आवाज आती है, ऐलान होता है कि जाइए बहुत बड़ा ट्रेन हादसा पेश आया है, सभी अपनी कुर्बानी को छोड़ें, आप कल कुर्बानी करें। सबसे पहले आप जख्मों से करा रहे लोगों की मदद करें। जो लोग ट्रेन के अंदर फंसे हैं इन तमाम लोगों की मदद करें और लोगों को ट्रेन से निकालकर उन्हें सबसे पहले अस्पताल पहुंचाएं। जो भी इमदादी काम हो, राहत रसानी के काम हो, रेस्क्यू जो भी काम हो, तमाम लोग करें। मस्जिद के माइक से ऐलान होते ही तमाम लोग, जिसमें जवान, बच्चे, बूढ़े, सब दौड़ जाते हैं और जख्मियों की मदद करते हैं और ट्रेन के अंदर जख्मी पड़े करा रहे लोगों को निकालकर अपनी अपनी गाड़ियों में अस्पताल पहुंचाने लग जाते हैं। और यही तक बस नहीं, जो औरतें होती हैं, ख्वातीन होती हैं, वो अपने घरों से निकलकर अपने हाथ में पानी का बोतल और खाने के सामान, बिस्किट लेकर ट्रेन के पास, जाए हादसे के पास पहुंचकर जो लोग परेशान हैं, जख्मों से करा रहे थे और जो लोग इतने बड़े हादसा से खौफजदा थे, सबको पानी पिलाती हुई नजर आ रही हैं। ये बड़ा हादसा आप जानते हैं सूबा मगरिबी बंगाल के सिलीगुड़ी से मुत्तसिल रंगापानी और निजबाड़ी के दरमियान पेश आया था 17 जून 2024 10वीं जिलहिज्जा ऐन बकरीद के दिन। नाज़रीन, ये खबर आज आपको दिखाने का मकसद ये है कि आपने 17 जून को जो खबर आपने सुनी थी ट्रेन हादसे की, सब लोगों ने इस खबर को सुनी, जिसमें तकरीबन 10 लोग हलाक हुए, 40 से ज्यादा लोग जख्मी हुए। लेकिन इस करीबी गांव छोटा निर्मल जोत, जो तकरीबन जाए हादसा से 50 मीटर दूरी पर यह गांव वाक़ है, मुस्लिम अक्सरियती गांव है, इन तमाम लोगों ने किस कदर जाफशानी के साथ इंसानियत की मिसाल पेश की और जख्मियों और ट्रेन में फंसे लोगों की मदद की। नाज़रीन, आपको यह बात भी यहां बता देना जरूरी है कि गुज़िश्ता साल 2023 के जून में भी उड़ीसा के बालासोर में एक बहुत बड़ा ट्रेन हादसा पेश आया था और जाए हादसा से कुछ दूरी पर एक सफेद इमारत थी। कुछ लोगों ने बताया और कहा था कि यह सफेद इमारत एक मस्जिद है। क्या वजह है कि मस्जिद के पास ही यह ट्रेन हादसा पेश आया था? हालांकि जब बाद में तफ्तीश की गई, वो सफेद इमारत मस्जिद नहीं बल्कि एक मंदिर थी और ये बात जो इल्जाम लगाए जा रहे थे, ये गलत बात, ये गलत नैरेटिव पेश करने की कोशिश की जा रही थी, ये मुकम्मल तौर पर फॉल्स और गलत साबित हुई। लेकिन 2024 के 17 जून को सिलीगुड़ी के रंगापानी निजबाड़ी से मुत्तसिल कंचनजंगा एक्सप्रेस के साथ जो बड़ा हादसा पेश आया, इस हादसे में करीबी गांव निर्मल जोत के मुसलमानों ने किस कदर से मेहनत की, जख्मियों की मदद की, लोगों को अपने गाड़ी में बैठाकर, जख्मियों को अपने गाड़ी में बैठाकर अस्पताल पहुंचाया। ये खबर आप सबको जानने की जरूरत है, इसको आगे फैलाने की भी जरूरत है। यकीनन इस गांव के लोगों का ये अमल इंसानियत को बढ़ावा देने, आपसी भाईचारा को फरोग देने और कौमी यकजहती को मजबूत कर देने का अमल है और इस अमल की तारीफ होनी चाहिए और इसकी सराहना करने के साथ साथ इसको आगे तक बढ़ाना चाहिए। यही वजह है कि इस गांव के लोगों को अलग अलग तकरीबात में बुलाकर एजाज से नवाजा जा रहा है। सिलीगुड़ी की दीनी व समाजी तंजीम अंजुमन खिदमत खल्क की तरफ से इस गांव के लोगों को जो खास तौर पर पेश थे, उनको बुलाकर एजाज से नवाजा गया, इन सब का इस्तकबाल किया गया। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अंजुमन खिदमत खल्क के तमाम जिम्मेदारान मौजूद हैं और गांव के लोगों का इस्तकबाल किया जा रहा है। उनको फूलों का हार पहनाकर और उनको गुलदस्ता पेश करके सबका इस्तकबाल किया जा रहा है। इससे कुछ दिन पहले भी सिलीगुड़ी की जिला तृणमूल कांग्रेस कमेटी की तरफ से भी इन तमाम लोगों को एजाज से नवाजा गया था। हालांकि कुछ लोकल मीडिया हैं जो इन लोगों की खिदमत को सराहा है और इन सब की तारीफ की है, लेकिन और भी जरूरत थी, इसको बड़े पैमाने पर दिखाने की जरूरत थी। नाज़रीन, हमने उस गांव के रहने वाले जनाब फजलुर रहमान से बात की तो उन्होंने बताया
کہ جب زوردار آواز ہمیں سنائی پڑی تو سبھی لوگ آواز کی طرف دوڑے اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر ہم لوگوں نے زخمیوں کی مدد کی، ٹرین میں پھنسے لوگوں کو باہر نکالا اور اسی کپڑے میں جس کپڑے میں ہم نے عید کی نماز پڑھی تھی انہی کپڑوں کو پہنے ہوئے ہم نے یہ کام کیا تھا۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جب ٹرین حادثہ پیش آیا تھا تو لوگوں کے سامان ادھر ادھر بکھرے پڑے تھے، کسی کا موبائل پڑا ہوا تھا، عورتوں کی خواتین کے گہنے، ان کی زیورات بھی پڑے ہوئے تھے۔ تو انہوں نے بتایا کہ ہم نے سب سامان کو یکجا کیا، جس میں موبائل، زیورات، سونے چاندی کے زیورات، سب کو یکجا کرنے کے بعد اس کی حفاظت کی اور بحفاظت ہم نے ان تمام چیزوں کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ یقیناً یہ کام قابل تعریف ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا جب حادثہ پیش آیا تھا تو گاؤں کی خواتین نے سب کچھ چھوڑ کر لوگوں کو پانی پلانے کا کام کیا، چائے ناشتہ بھی کرایا اور زخمیوں کو دلاسا بھی دیا اور جو بھی ہوا اپنی طرف سے فون کر کے ان کے گھر والوں کو اطلاع بھی دی۔ تو یہ خبر بڑی اہم خبر ہے۔ اس خبر کو آپ جو سن رہے ہیں آپ اس کو آگے بڑھائیے تاکہ سب لوگ سن سکیں، ملک کے کونے کونے تک یہ خبر پہنچ سکے تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کس طرح لوگ آپسی بھائی چارے کو فروغ دینے کے لیے آج بھی کوشاں ہیں، ملک کی ترقی کے لیے آج بھی کوشاں ہیں۔ ناظرین، انجمن خدمت خلق کے سیکریٹری جنہوں نے اس پورے پروگرام کو آرگنائز کیا تھا اور اس گاؤں کے لوگوں کو ایوارڈ سے نوازا ہے، انہوں نے کیا کہا آپ سنیں۔ انجمن خدمت خلق کی جانب سے آج سلیگوڑی میں ایک تقریب رکھی گئی اور اس تقریب میں پچھلے 17 جون کو سلیگوڑی سے قریب رانگا پانی اسٹیشن کے وہاں ایک کنچن جنگا ایکسپریس کا جو ایک بھیانک حادثہ پیش آیا تھا، اس میں قریب کے جو گاؤں ہے نرمل جوت، وہاں کے لوگوں نے بالخصوص نوجوانوں نے جس طریقے سے آگے آ کر وہاں ٹرین حادثے میں جو گھائل ہوئے تھے لوگ، ان لوگوں کی مدد کی، انہیں وہاں سے نکالا، انہیں وہاں سے نکال کر ہاسپٹل بھیجا، جس کی وجہ سے بہتوں کی جان بچی، ان کے سامان کی حفاظت کی۔ وہاں کی جو خواتین ہیں وہ لوگ بھی قابل تعریف ہیں، انہوں نے بہت اچھا کردار وہاں نبھایا تھا۔ اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ اس دن عید الاضحیٰ کا تہوار تھا اور عید الاضحیٰ کے تہوار ہونے کے باوجود نماز کے وقت ان لوگوں کو خبر ملی کہ ایک ایسا بھیانک ٹرین حادثہ قریب میں ہوا ہے اور وہ لوگ وہاں سے فوراً دوڑے، مسجد سے اعلان کیا گیا کہ اس ٹرین حادثے میں جو لوگ زخمی ہیں ان لوگوں کی مدد کی جائے، اور وہاں کے نوجوان فوری طور پر وہاں حاضر ہو کر ان کی مدد شروع کر دی اور انہیں ہسپتال بھیجنا شروع کیا، جس کی وجہ سے بہتوں کی جان بچی۔ اور ساتھ ہی ساتھ وہاں کے جو لوگ شامل تھے اس میں، ان لوگوں نے ان لوگوں کی خدمت کی، انہیں پانی پلایا اور دیگر طریقے سے ان کے سامان کی حفاظت کی، اور اس طریقے سے جو صحیح میں اسلام کا حکم ہے ان لوگوں نے اس کی مثال وہاں قائم کی ہے، اور جسے آج پورے بنگال کے لوگ ساتھ ہی ساتھ پورے ملک کے لوگ جان رہے ہیں اس بات کو کہ اگر اس طریقے کا کوئی حادثہ ہو تو وہاں کسی بھی طرح کا کوئی تفریق کے بنا، کسی بھی زبان یا مذہب کے تفریق کے بنا لوگوں کی مدد کے لیے آگے آنا چاہیے اور آگے آ کر ان کی خدمت کرنی چاہیے۔ یہ مثال نرمل جوت کے نوجوانوں نے پیش کیا ہے اور جو کہ آج پورے ملک میں اسے سراہا جا رہا ہے، اور اسی وجہ سے ہم لوگوں نے آج انجمن کی طرف سے انہیں ایک تقریب میں انہیں اعزاز سے نوازا ہے، ان کا استقبال کیا ہے، اور اس پروگرام میں ہمارے شہر کے بہت ہی گنے چنے لوگ شامل تھے اور بہت سے کمیٹی کے، بہت سے سماج کے لوگ اس میں شامل تھے، اور ان لوگوں کے سامنے اس کارکردگی کو نبھایا گیا ہے، جس سے لوگ بہت خوش ہوئے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ان لوگوں کا شکریہ ادا کیا گیا ہے۔ اور آئندہ خدا نہ خواستہ کبھی اس طریقے کا کوئی حادثہ ملک کے کسی بھی کونے میں ہو تو تمام لوگوں سے یہ اپیل کی گئی ہے کہ ان کے پاس آ کر کھڑے ہوں، ان کی مدد کریں تاکہ ان کی جان بچائی جا سکے، اور اسی طریقے سے جو خدمت خلق کا سلسلہ ہے، جو اسلام کا پیغام ہے، یہ عام ہو اور یہ سلسلہ چلتا رہے۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ہماری کوشش کیسی لگی؟ آپ ہمیں ضرور اپنی رائے کو کمنٹ باکس میں لکھ کر بتائیں، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے نیوز ٹوڈے اردو کو ضرور فالو کریں، اور اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو اس کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ہماری سرگرمیاں یوٹیوب پر بھی جاری ہے، آپ سرچ کیجئے نیوز ٹوڈے اردو اسلام پور تو ہمارا
جو یوٹیوب کا چینل ہے نیوز ٹوڈے اردو IND کے نام پر آپ کو شو کرے گا، اس کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو آگے تک شیئر کیجیے۔ اب دیجیے ہمیں اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔